बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम न्यूज़ टॉक के साथ मैं हूँ आसमा चौधरी। आज के प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहते हैं। जैसे जैसे पैनामा केस के बारे में हमने सुना देखा, JIT बनी और उनकी जो हेयरिंग थी वो चलती रही। अब हमने देखा तकरीबन 4 दिन बाकी हैं। इन 4 दिनों में मजीद क्या होगा? कहा जा रहा है कि जुलाई का महीना खासा अहम रहेगा। पाकिस्तान की सियासत में बड़ी सियासी तब्दीलियां भी मुतवक्के हैं। क्या अदालत की जानिब से एक बार फिर कोई बड़ा फैसला सामने आ सकता है? कोई लार्जर बेंच इस सिलसिले में बन सकता है? क्योंकि JIT को हमने देखा जितना कंट्रोवर्शियल कर सकती थी नून लीग, उन्होंने इसको कंट्रोवर्शियल बनाने की कोशिश की। और अब ये भी कहा जा रहा है जरूरी नहीं कि JIT की जो रिपोर्ट हो उसको हम तस्लीम भी करें। इसके बाद लगता कुछ ऐसे है कि नून लीग शायद रिव्यू में भी जाएगी। आज के प्रोग्राम में इसी हवाले से हम बात करेंगे। पाकिस्तान का सियासी मंजरनामा क्या होगा पैनामा फैसले के बाद? क्या वजीर आजम नाअहल हो सकते हैं? कोई उनके खिलाफ रेफरेंस आ सकता है या उनको क्लीन चिट मिल जाएगी अदलिया की जानिब से? बहुत सारे अहम सवालात रखेंगे। पाकिस्तान के सियासी हालात का जिक्र भी करेंगे और हमारे साथ हमारे बहुत ही मोहतरम शख्सियत मौजूद होंगे। पाकिस्तान के दानिश्वर हैं, मुफक्किर हैं, कॉलम निगार हैं, सहाफ़ी हैं और बड़ी ज़बरदस्त ग्रिप है पाकिस्तान के सियासी हालात के हवाले से। हमारे साथ मौजूद होंगे जनाब हसन निसार साहब लाहौर से। आपको वेलकम कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम हसन निसार साहब। हसन निसार साहब, ये कल मरियम नवाज साहिबा JIT के सामने पेश हुई। नून लीग बड़ा खासा बरम हुई, उन्होंने उनको एक सियासी एंट्री भी बनाने की कोशिश की। बड़ा एतराज़ भी हुआ। शहबाज शरीफ साहब ने कहा कि हमारे कल्चर में बहनों बेटियों को नहीं बुलाया जाता, इस्लामी इक़दार के खिलाफ ये काम हुआ है। तो आप क्या कहते हैं, क्या ऐसा नहीं होना चाहिए था? बिल्कुल होना चाहिए था। जो हुआ बिल्कुल ठीक हुआ और ये इक़दार के खिलाफ नहीं है। मसला जेंडर का नहीं है। लेडी डॉक्टर और डॉक्टर नहीं, डॉक्टर डॉक्टर होता है। बिल्कुल। सो एक्यूज्ड होता है या गवाह गवाह होता है। मैं तो वकील नहीं हूं, लेकिन कल हामिद खान एक्सप्लेन कर रहे थे कि भाई वो जो जजमेंट आई है उसमें आपका जिक्र होना तो इनका कोई जरूरी नहीं था। और एक बात, दूसरी बात, ये लोग बेतहाशा ढीठ हैं। इतनी ढिठाई मुझे मेरी समझ से बाहर है। बेनजीर भी जाहिर है, ये तो मियां शरीफ साहब की पोती हैं, वो सर शाहनवाज की पोती थी। बेनजीर जुल्फकार अली भुट्टो की वो बेटी थी। वो छोटे छोटे बच्चे उठा के शी वॉज शटलिंग, शी वॉज फोर्स टू शटल बिटवीन वन कोर्ट टू अनदर, एक शहर से दूसरा शहर। ठीक है। और कैरेक्टर असैसिनेशन, माओ जैसी बेगम नुसरत भुट्टो और बहनों बेटियों जैसी बेनजीर, इन्होंने इतनी भयानक, इतनी मकरू और इतनी गलीज कैरेक्टर असैसिनेशन की कैंपेन चलाई। और कमाल देखें, इस मुल्क की सियासत पे थूकने को भी दिल नहीं करता कि चलाने वाला बुनियादी तौर पे हुसैन हक्कानी था। जी जी बिल्कुल। वो इनका ठीक है, इनका एजेंट कह लें, जो भी कह लें, इनका पेड आदमी था वो। और कमाल देखें, वही बेनजीर उसको वो गोद ले लेती है, फिर वो पीपल्स पार्टी, फिर वो उधर। ये क्या कैरेक्टरलेस लोगों का एक हुजूम है। लेकिन ये कहना है कि बहुओं बेटियों इकदार होती हैं, फलाना होती हैं, ये झूठ है। सही। या तो तुम लोग इतने बाकिरदार होते, तुमने अपने वक्तों में ये लिहाज किए होते। मैं हैरान रह गया हूं। मुझे बिल्कुल अपनी बेखबरी का एतराफ है कि चंद रोज पहले, 3-4 दिन पुरानी बात नहीं है, जो डिप्टी स्पीकर हैं सिंध असेंबली की शैला रजा, जी जी, तो वो बड़ी मुतवाजन, बड़ी महजब नस्ताली किस्म की खातून है। मैंने पहली बार उनको इस तरह चीख चीख के बात करते हुए देखा। और वो कह रही थी कि मुझ पे कत्ल के मुकदमे बनाए और ये मेरी जमानत नहीं होने देते थे। सही। तो इतनी बेरहमी की है, इतनी सफाकी की है, तो टेक इट इजी। तो ये मुकाफात अमल इसको आप कह सकते हैं क्या? और अच्छा नहीं, इसका तीसरा डायमेंशन देखें, वो उससे भी ज्यादा दिलचस्प है कि भाई ये साहबजादी को तैयार कर रहे हैं कि उसके बाद ये, चूंकि राजवाड़ा है, मुल्क तो है नहीं है, ठीक है जी, अब्बा जी फिर बेटा जी या बेटी जी, ठीक है। भुट्टो वगैरह की भी, पीपल्स पार्टी की भी बदकिस्मती से यही ट्रेडिशन है। फजलुर रहमान भी वो उधर, वो वसफंत यार बड़ी, ये मुल्क चंद खानदानों के पास गिरवी पड़ा है। बिल्कुल उनकी बहरहाल, अच्छा चलो कर ही रहे हो,
तो लेट्स फॉरगेट अबाउट इट कि वो जेंडर के चक्कर में क्यों पड़ रहे हो भाई। अगर आप ये एनविसेज कर रहे हो कि शी इज गोइंग टू बी ए कैंडिडेट अब मुस्तकबिल की वजारत उज़्मा के लिए, तो भाई ये तो फिर पैकेज का हिस्सा है। सही। लेकिन चूंकि ये झूठे हैं, ये पक्के पक्के मुंह बना के कच्चे कच्चे और घटिया झूठ बोलते हैं, सही। ऐसी ऐसी बात करेंगे, और ऐसा इन्होंने एक इवॉल्व किया हुआ है कोई मेथड विच इज रिडिकुलस। ये मैं कहता हूं ये हीरोज बनने के चक्कर में कॉमेडियंस और विलन्स बनते जा रहे हैं। एक ग्रुप ऑफ पीपल आता है, वो कोई शायरी कर रहा है, कोई गालियां दे रहा है, कोई धमकियां दे रहा है, कोई मिन्नतें कर रहा है, और मुझे तो ये सियासी पार्टी कम कवालों की पार्टी ज्यादा लगने लगी। लेकिन आप शायद देख नहीं रहे सर, कह रहा था पापा जोला, वो जो खुरम दस्तगीर है जी, जी। उसको पापा जोला याद आ गया है। उसने भी फैज पता नहीं कैसे पढ़ा होगा। इनका तो अपना हाल, जिस पार्टी की क्यादत का ये हाल हो। आबिदा हुसैन का रिसेंटली बीबी का इंटरव्यू छपा है, एक मैगजीन है, मैं भी कंट्रीब्यूट करता हूँ, इंग्लिश का मैगजीन है ग्लोबल एज, उसमें आबिदा हुसैन का, वो बड़ी इंटरेस्टिंग बात है, सुनने वाली है। तो वो कहती हैं अपने इंटरव्यू में, बीबी आबिदा कहती हैं कि जब दूसरी बार गवर्नमेंट का तख्ता उल्टा है नवाज शरीफ की, तो मैंने उन्हें कहा कि जी कुछ उंज भी रावा औखियां सन, कुछ गल विच गल गमदा तौक भी सी, कुछ शहर दे लोग भी जालिम सन, कुछ सानू मरन दा शौक भी सी। तो मियां नवाज शरीफ मुझे कहते हैं तुसी लिखे है? तो वो आबिदा बीबी कहती हैं मैंने कहा कि नहीं मैंने नहीं, ये तो मुनीर न्याजी ने लिखा है। सही। तो ये बंदा पूछता है मुनीर न्याजी कौन है? अंदाजा लगाएं, जो बंदा जेआईटी से बाहर निकल के अपना दुख दर्द फीलिंग्स शेयर नहीं कर सकता पर्चियों के बगैर, वो तीसरी बार वजीर आजम है, चौथी बार बनने की ख्वाहिश है, ये बेटी को बनवाने की ख्वाहिश है। चलो इन सारी चीजों को आप एक तरफ रख दो, सही। चीखते चिल्लाते क्यों? सर आपको लग रहा है ना कि जो दिन करीब माशाल्लाह बहुत अच्छी बात है, जो दिन करीब आते जा रहे हैं, ये ज्यादा शोर शराबा भी बढ़ता जा रहा है। लेकिन कल जो मरीम नवाज पेश होती हैं, प्रोटोकॉल हमने देखा, गाड़ियां जो एक कॉन्वॉय चलता आया, हम खुद इस्लामाबाद के रिहायशी हैं, सारी सड़कें बंद यहाँ पे कर दी गई, लोग सड़कों पे दर बदर की ठोकरें खा रहे थे पूरे 3 घंटे के करीब। तो गर्मी से बेहाल थे पाकिस्तान की अवाम, बाहर निकलती है, एक पुलिस वाली उनको सल्यूट भी करती है, कदमों में गिर के पेन उठा के देती है। तो क्या इस सारी चीज से हम क्या देखें, क्या वाकई वो मुस्तकबिल की वजीर आजम है? मुस्तकबिल की वजीर आजम बनने के लिए तो फिर आप देखते जाएं होता क्या है। अल्लाह की लाठी बेआवाज है। पंजाबी का एक है जो 100 दिन चोरदा तो एक दिन साधा। अब पता नहीं क्या होने जा रहा है, मुझे तो नहीं पता, लेकिन जो जो वक्त करीब आता जा रहा है तू इनकी फ्रस्ट्रेशन बढ़ती जा रही है। एक सूफी का किस्सा है कि वो दिन रात इबादत करने लगे, तो लोगों ने कहा आपको ना खाने का होश है ना पीने का होश है, आप हर वक्त। तो उन्होंने कहा कि देखो मैं उम्र के हिस्से में हूं, तो घोड़ा जब फिनिशिंग पॉइंट के करीब पहुंच रहा होता है तो पूरी ताकत और तवानाई सर्व करता है। ठीक है, तो उन्होंने कहा इसलिए मैं भी अपनी फिनिशिंग की तरफ जा रहा हूं। तो ये चूंकि अपने अंजाम की तरफ जा रहे हैं, तो जो इनके मैं कोई प्रेडिक्ट नहीं कर रहा, लेकिन चूंकि इंसान को अपने करतूतों का पता होता है, ये चूंकि जानते हैं गालिबन कि इनका अंजाम क्या होगा, इनकी फ्रस्ट्रेशन, इनका एंगर वो बढ़ता जा रहा है। और इल्जामात, मुझे समझ एक बात, मुझे को पाकिस्तान में कोई बंदा मुझे जवाब दे, सुप्रीम कोर्ट के कहने पे जेआईटी बनती है, बिल्कुल बनी है। आप ABCDEF जो भी आप वहां जाते हो 2 घंटे 4 घंटे 3 घंटा जितना भी है, बाहर आते हो और गालियां देनी शुरू कर देते हो इमरान खान को। मैं तो एंजॉय करता हूँ, एंड आई एम 100% श्योर इमरान भी करता होगा, क्योंकि उसने इतनी हैवी डोज हो गई है इनको। तो हैवी डोज तो दूध की भी हो जाए तो तबाह कर देती है। सही, तो इसका मतलब है कि ना खालिस खुराक भी ज्यादा खाने बंदा तो जाहिर है मैदा चौपट हो जाता है। तो डोज चूंकि हैवी होती जा रही है, जेन्युइन एहतसाब का ये आदी नहीं है ये खानदान। ये जिस चीज को मतलब झूठे इतने हैं कि जी हमारा एहतसाब भुट्टो ने, ओ भाई भुट्टो को तो तुम्हारे नामों का नहीं पता होगा, तुम थे क्या ना 3 में ना 13 में। वो उस वक्त पूरी दुनिया में एक फैशन था, ये इस टाइप के जो लेफ्ट लीनिंग कह लें आप मुल्क, उनमें था नेशनलाइजेशन का। भुट्टो तो ये मैं समझता हूं उसका इक्तिसादी जुर्म था। फ्लोर मिल्स क्या होती हैं, जिनिंग फैक्ट्रीज क्या होती हैं, वो भी उसने नेशनलाइज की।
उनको तो पता भी नहीं होगा ये हैं कौन, बेचते क्या हैं ये। सही। तो ये कहते हैं हमारा हमारा एहतसाब। अच्छा, एहतसाब। परवेज मुशर्रफ, लेकिन अभी मुशर्रफ साहब का सबसे बड़ा गुनाह ये है कि वो उन्होंने एहतसाब किया कि वो सऊदियों को, बल्कि सऊदिया क्या, वो आप पीछे बिल क्लिंटन एक सुपर पावर का सदर मौजूद था, तो वो जाहिर है अगर वो जेन्युइन एहतसाब करने की पोजीशन में ही परवेज मुशर्रफ साहब नहीं रह गए थे, वरना ये नौबत आती बाहर जाने की इनकी, ये कहीं और जाते। अच्छा, तो ये लेकिन मसलसल पै दर पै झूठ। आप कह रहे हैं ना, ये बार बार झूठ बोल रहे हैं, लेकिन कल वो ये बार बार ये कह रहे हैं, मियां नवाज शरीफ हों, शहबाज शरीफ हों, मरियम नवाज हों, वो ये कह रहे हैं कि हमारी हुकूमत को डीरेल किया जा रहा है, ये एक आलमी साजिश है। आलमी साजिश अगर हम देखें, या पाकिस्तान दुश्मनों की वो साजिश कहते हैं, तो इंडिया दुश्मन है, उनके साथ तो इनकी बड़ी दोस्तियां हैं वहां पे मोदी के साथ। अभी रिसेंटली कहा जा रहा है कि ट्रंप के साथ जो मीटिंग हुई मोदी की, और उसमें भी उसने कहा कि नवाज शरीफ को कोई सेफ एग्जिट दें, ऐसी खबरें आ रही हैं। आपको लग रहा है कि ये आलमी साजिश इनके खिलाफ हो रही है? अगर आप मैक्रो लेवल पे देखें, बचपन से नहीं, हमारी नस्लों से हमें ये इंजेक्शन दिया गया है कि हम लोग अपने गिरेबानों में नहीं झांकते, हम लोग अपनी चारपाइयों के नीचे डांग नहीं फेरते, हम खुद एहतसाबी नहीं करते। जब इस तरह का कोई मामला आता है तो हम दूसरे पे मलबा डालते हैं, ये कह के कि हमारा तो कोई कसूर नहीं, साजिश हो रही है। ये घिसा पिटा एक इंतहाई घटिया किस्म का एक्सप्रेशन है जो हम लोग हर मामले में इस्तेमाल करते हैं। तो ये भी इस्तेमाल कर रहे हैं। ठीक, तो आपको नहीं लग रहा, लेकिन तो ये जो किस बात की साजिश, क्यों भाई, सही कह रहे हैं, कौन कर रहा है ये? वो यही कल भी वो कह रही ना कि अगर को कर रहा है तो तुम इतने बुज़दिल क्यों हो? वो उनके खड़े होके भुट्टो ने कहा था ना, जिसके खिलाफ हो रही थी वाकई, उसने वो राजा बाजार में कहा था ना कि हाथी बहुत कीना परवर होता है, दे आर आफ्टर माय ब्लड। उसने तो खुल के कह दिया था। सही। वो आज भी कह रहे हैं ना, ये भी बता दें सर, वो आज भी कह रहे हैं कि वो चाह रहे हैं जेआईटी वाले के खिलाफ साजिश इन्होंने अपने खिलाफ खुद की है। और ये जो कहते फिर रहे हैं तीन नस्लों का, तीन नस्लों का नहीं भाई, एक सियासी नस्ल का एहतसाब हो रहा है, और मैं जेन्युइनली समझता हूं वो भी पूरा नहीं हो रहा। अच्छा। लेकिन बहरहाल एक का हो रहा है, और वो एक नस्ल अपनी गुज़श्ता और आइंदा नस्ल को ढाल बना के अपना आप बचाना चाह रही है। ये है असल कहानी। जी नाज़रीन, ब्रेक के बाद आपको खुशामदीद कहेंगे। जेआईटी ने मुख्तलिफ अराकीन को बुलाया, शरीफ खानदान के लोगों को बुलाया। हुकूमत एतराज़ करती है कि हमारी 3 नस्लों का एहतसाब हो रहा है, हमारे साथ ज्यादती हो रही है। क्या वाकई ही कोई बड़ा फैसला मुतवक्के है? इसी पे हम मजीद बात करें। हसन निसार साहब हमारे साथ मौजूद हैं। हसन निसार साहब, आपको लग रहा है जेआईटी की रिपोर्ट से कोई जब सुप्रीम कोर्ट में सबमिट की जाएगी, उसके बाद आप कोर्ट से कोई बड़ा फैसला देख रहे हैं, कोई ब्रेक थ्रू होता देख रहे हैं, या कोई क्लीन चिट इनको मिल जाएगी? देखें, क्लीन चिट के तो इम्कानात मुझे निस्बतन कम लगते हैं। और मेरे नज़दीक देखें, मैं लॉ ऑफ कॉमन सेंस का तो थोड़ा बहुत क्लेम कर सकता हूँ, बाकी तो लॉ को मैं नहीं जानता, मैं नहीं समझता। मेरे नज़दीक 2-3 का जो फैसला था वो 3-2 में तब्दील हो चुका है। अब आप पूछें वो कैसे? पहले जो इज्जत माब जो जज साहिबान ने पहले जो 2 ने कहा था, वो तो जाहिर है उस पर बात करने की जरूरत ही नहीं है, वो तो निस्फ नहार पे जैसे सूरज होता है इस तरह वाज़ेह है। ठीक। तीसरा, जब ये जो इनका वो था एक कैरेक्टर फनी लुकिंग निहाल हाशमी, उसकी यावागोई और बेहूदगी के बाद जो तीसरे जज साहब थे, जी, उन्होंने जब ये कहा कि ये सिसिलियन माफिया है या सिसिलियन क्लैन है, व्हाटएवर जो भी टर्म उन्होंने इस्तेमाल की, तो वो ठीक है, उन्होंने वो बाकायदा फॉर्मल तरीके से फैसला लिख के नहीं दिया, लेकिन कह दिया। तो बेसिकली जो बुनियादी तौर पे 2 हमारे मुंसिफ थे, तीसरे ने भी मोरलेस उसी जुबान, मोरलेस नहीं एग्जैक्टली, बिल्कुल उसी जुबान में कह दिया। तो 3-2 का तो मेरे नजदीक हो चुका है। अब अगर कोई अनहोनी हो जाती है, कोई मुआवजा हो जाता है, तो जाहिर है मैं तो उस पर नहीं कमेंट कर सकता, बट अपरेंटली जो सूरत हाल है वो मुझे तो नहीं।
आपको नहीं लग रहा कि कोई इम्कानात मुझे बहुत सेफ एग्जिट मिलेगा। लेकिन सर एक ऑप्शन ये भी है, क्योंकि नून लीग बड़ी ऑप्शंस को इस वक्त एक्सरसाइज कर रही है, वो ये कह रहे हैं कि एक ऑप्शन ये भी हो सकती है कि अगर बेलफर्ज उनको सजा होती है, सादिक और अमीन नहीं रहे, ना अहल हो गए, रेफरेंस भेज दिया गया स्पीकर को, सदर साहब उनकी सजा को पार्डन कर सकते हैं आर्टिकल 45 के तहत। ये ऑप्शन भी है नून लीग के पास और इस पे सोच विचार हो रही है। अगर सदर साहब उनको पार्डन कर देते हैं, इस सजा से मुबर्रा कर देते हैं, तो आप क्या समझते हैं इखलाकियात क्या रहेंगी फिर? इस मुल्क में अखलाकियात तो ये खानदान पहले ही खत्म कर चुका है। मैंने तो बल्कि ये प्रपोज किया है, और अगर कोई काम करने को तैयार हो, मैं उसमें कंट्रीब्यूट करने को भी तैयार हूँ, कि बैठ के इस पे एक रिसर्च करें हल्की फुल्की सी। पाकिस्तान सियासत में शरीफ खानदान की आमद से पहले और बाद, तब एक प्रोविंशियल असेंबली का इलेक्शन कितने में कॉस्ट करता था, अब कितने में करता है, तब नेशनल असेंबली की एक सीट पे कितना खर्च आता था, अब कितना आता है, ठीक है। तब ये जो एक वैल्यू सिस्टम है सियासत का, ठीक, मयार और ये और वो, तब कितने प्रॉपर्टी डीलर्स होते थे। सही। इस खानदान की आमद के बाद कितने परसेंट प्रॉपर्टी डीलर्स, रियल्टर्स, कारोबारे सियासत में मौजूद हैं। पहले कितने छांगे मांगे थे, उसके बाद कितने मैरियट्स और छांगे मांगे आए। एक लंबी एक मुकम्मल तौर पे कैरेक्टर तब्दील हुआ है इस मुल्क का, जो इन लोगों ने किया। अच्छा, अब ये एक सवाल, अच्छा मैं कानूनदान नहीं हूं, मुझे नहीं पता कि प्रेसिडेंट कर सकता है या नहीं कर सकता, मुझे नहीं पता। लेकिन एक बात, ये वही सदर साहब हैं जो 20 बार कह चुके हैं कि चेहरे बिगड़ जाते हैं बेईमान लोगों के, बददियानत लोगों की शक्लें करप्शन करने वालों के, और उनसे बदबू आने लगती है और फला, इस तरह के ये जुमले बोलते रहे। अब वो किस मुंह से करेंगे? ठीक। हतमी और आखिरी बात ये, अगर इस मुल्क के साथ इस मुल्क के अवाम को ये गाली दी जाती है, मैं इसे गाली कह रहा हूं, कि सुप्रीम कोर्ट एक आदमी को खाइन करार देती है और झूठा करार देती है, ना सादिक है ना अमीन है, अगर ऐसा फैसला, अगर, तो ये तो फिर दिलों के मामले हैं ना। ये कहते हैं गयूर अवाम और बाशऊर अवाम, तो अवाम की भी लगे हाथों गैरत का और शऊर का इम्तिहान हो जाएगा। ठीक, पर प्रेसिडेंट तो कर देगा चूंकि ममनून, ठीक है। लेकिन मेरा क्या करोगे? सही। ये जो नौजवान कैमरे के पीछे खड़ा है आपका, ये जो क्रू है, इनको क्या करेगा ममनून हुसैन? सही। तो लोगों की नजरों में तो ये पहले ही गिर चुके हैं। प्रैक्टिकली ये मैं आपको बताऊं, पीपल आर जस्ट कीपिंग देयर फिंगर्स क्रॉस। देखें, होता ये है, हम लोग बेतहाशा नफरतों और अकीदतों में बटे हुए लोग, हालांकि सियासी लीडर के साथ अकीदत वगैरह तो होनी नहीं चाहिए, ये चाकर होते हैं असूलन, लेकिन पसमानदा कौम है चुके इसलिए लगे में। असल बात ये है कि एक बंदा जो ऑलरेडी, मैं समझता हूं अपनी, देखें एक लीडर होता क्या है, भरम होता है। जी जी। जो आदमी अपनी साख नहीं बचा सका, सही, वो मुल्क बचाएगा या मुल्क संभालेगा? जो खुद अपना आप नहीं संभाल सका, सही, वो मुल्क संभालेगा। और जब ये देखें, अब भी लोग, हम चूंकि नफरतों मोहब्बतों में तकसीम शुदा लोग हैं, जो बहुत रिजिड है या जिन लोगों के मफादात हैं, वो बहुत बड़ा एक तबका है जिनके मफादात रोटियां, हड्डियां, छिछड़े, बोटियां, इन लोगों के साथ वाबस्ता है। लंबी फहरिस्त है और हर शोबे में है। उनका तो मैं नहीं कहता, लेकिन जो एक खामोश अक्सरियत है या बॉर्डर लाइन केसेस है, मेरा ना कोई इमरान से, मैं अपनी बात मिसाल के तौर पे, लेकिन वो मैं तो बहुत वाज़े तौर पे, मैं तो जानिबदार हूं, मैं मिसाल के तौर पे बात कर रहा हूं कि अगर मैं बॉर्डर लाइन केस हूं कि अच्छा यार मियां साहब भी ठीक है, इमरान भी यार ठीक ही है, फलां ढमका, तो भाई मैं तो पूरी जिंदगी के लिए इस खानदान को राइट ऑफ कर दूंगा। आप कह रहे हैं लोग रिएक्ट करेंगे, कोई रिएक्शन आएगा सर, इस पे रिएक्शन आएगा? इसका नहीं, कोई बेगैरती तो नहीं, कोई घुट्टी तो नहीं, बेगैरती, बेशर्मी, बेहयाई की, कि अगर आपकी सुप्रीम कोर्ट कह रही है और इसके बावजूद, हाँ, जिनकी हड्डियां, बोटियां, छिछड़े, और जो सहाफत से लेके तिजारत तक में एक एलिमेंट है जो इनके साथ है, इनका भोंपू है, इनके दरबारी हैं, इनके हवारी हैं, इनके मालशी हैं, वो ठीक है, वो अंडरस्टैंडेबल होगा कि भी ठीक है, वो खड़े रहें,
ان کا جینا مرنا ڈوبنا تیرنا سب کچھ ان کے ساتھ ہے، وابستہ ہے، دیٹس انڈرسٹینڈیبل. بٹ ایک نارمل آدمی، ایک نیوٹرل آدمی، یا ایک جو بارڈر لائن کیسز ہوتے ہیں وہ، اور پھر میرا خیال ہے کیمپین چلنی چاہیے اس ملک میں کہ جس بندے نے کبھی ووٹ، مثلا میں اپنی بات کر رہا ہوں، میں نے آج تک، یہ میں فخریہ نہیں کہہ رہا، میرا کبھی دل ہی نہیں کیا ووٹ نہیں ڈالنے. میرا اس پہ عمران کے ساتھ شدید اختلاف ہوا کہ تم نے میرے علاقے میں فلاں گجر 8ویں پاس کو کیسے کھڑا کیا. ہاؤ ڈو یو ایکسپیکٹ کہ میں میرے جیسا بندہ اس جیسے چول کو ووٹ دے گا؟ تو ہوش کرو مجھے. اچھا تو میں اپنی کانسٹیچوئنسی کی بات کر رہا ہوں، آن ریکارڈ کر رہا ہوں، پوچھیں وہ کانٹرڈکٹ کر دے. جھگڑا ہوا اس بات پہ باقاعدہ. I was really angry, I was annoyed کہ میں پی ٹی آئی کو میں نے چاٹنا ہے. تم میرے حلقے میں اگر ایک کنٹوٹے کو ووٹ دے رہا ہے جو 8ویں جماعت پاس ہے، جس کے خلاف 20 FIRs ہیں اور میرے پاس موجود ہیں ان کی کاپیز، کس منہ سے آیا؟ میں نہیں دیتا ووٹ. اچھا میں نے آج تک، آسما آپ کو سچی بات بتاؤں، میں نے ووٹ دیا کبھی مجھے کچھ جماعت پارٹی مجھے نہیں جچی، کبھی مجھے کینڈیڈیٹ بڑا مکروہ لگا. اس بار ووٹ دیں گے آپ؟ سو میں اس بڑھاپے نہیں، میں ڈیپینڈ کرتا ہے اگین. دیکھیں میں اب میری کمٹمنٹ اس ملک کے ساتھ ہے، میرا ملک ہے، میں جم پالوں یہاں کی، میرے باپ دادا کی قبریں ہیں یہاں، میری کمٹمنٹ اس ملک کے ساتھ ہے یا اس ملک کے لوگوں کے ساتھ. حالانکہ بے شمار مجھے دکھ، غم، غصہ، گلے ان لوگوں کے ساتھ ہیں جو روغنی نان بن کے، قیمے والے نان بن کے ان کے اشاروں پہ ناچتے ہیں اور اپنی نسلیں گروی رکھ دیتے ہیں اپنے کسی فوری مفاد پہ کہ اس سائیکل سٹینڈ کا ٹھیکہ مل جائے گا، فلاں جگہ کچھ چپڑاس کی نوکری مل جائے گی. لیکن پھر بھی کمٹمنٹ میری تو ان کے ساتھ ہے. بالکل. سو اگر میرے جیسے بندے نے آج تک ووٹ نہیں دیا تو پھر ایک کیمپین چلنی چاہیے کہ یار اس خاندان سے جان. پھر آپ کہہ رہے ہیں کہ ایک کیمپین چلے گی، لوگ اٹھیں گے جنہوں نے ووٹ نہیں کیا. لیکن سر کون ہوگا؟ چلائی جانی چاہیے. میں تو چلاؤں گا اپنی ہمبل کیپیسٹی. آپ ضرور چلائیں گے، لیکن آپ نے ابھی جیسے ایک ریفرنس دیا نا کہ وہ ایک گجر کو عمران خان نے کھڑا کر دیا. ابھی یہ فصلی بٹیرے اڑ کے پیپلز پارٹی کے انتہائی کرپٹ کچھ لوگ جو ہیں معذرت کے ساتھ جو آ گئے عمران خان کے ساتھ، وہ بھی جب حلقوں میں کھڑے ہوں گے کیا لوگ ان کو ووٹ دیں گے؟ پیپلز پارٹی کے بارے میں آپ مرحومہ مغفورہ کہہ چکے، انا للہ آپ ان پہ پڑھ چکے، تو پھر ایسا کون سا شخص ہوگا؟ اور آپ کو ایسا ہی لگے گا جی، تو پھر ایسی کون سی آئیڈیل جماعت ہوگی جس کو لوگ ووٹ کریں گے؟ پہلی بار یہ لفظ استعمال 4.5 سال پہلے میں نے کہا تھا مرحومہ مغفورہ، اور الحمدللہ دیکھ لیں یہ اس کی لاش کو حنوط کر کے لے کے پھرتے رہیں. پیپلز پارٹی کا کفن دفن نہیں ہوا، چونکہ وہ ظاہر ہے انسان نہیں، پارٹی ہے نا، اس کی حنوط شدہ لاش لے کے یہ گلی گلی پھر رہے ہیں، پھرتے رہیں گے. اور یہ ترمیموں شرمیموں کی ساری گنڈا گردی اس لیے ہوئی چونکہ آصف زرداری صاحب is a very shrewd, sharp person. He knew it کہ اب ہم we'll be confined to Sindh. باقی ٹوپی ڈرامہ ان کو اندر سے پتہ ہے. اچھا وہ ان کے ساتھ ملے میں بھی یہ بڑی بات ہے another 2-3 بس ان کو پتا تھا، اسی لیے 18th امینڈمنٹ. لیکن ان کا مستقبل آپ کیا دیکھ رہے ہیں سر؟ ابھی ریسنٹلی سندھ کی بات کریں نا، وہاں پہ انہوں نے ایک نیب قانون میں تبدیلی کر دی گئی کہ وہ لاگو نہیں ہوگا، پھر کورٹ نے اس پہ ایکشن لے لیا کیونکہ گورنر نے کہا میں سائن نہیں کروں گا. تو سر یہ اپنے مفادات کو تحفظ دینے کے لیے اگر اسمبلیوں کو بھی ایسے ہی استعمال کیا جائے گا، ابھی آپ 18ویں ترمیم کا حوالہ ایسے دے رہے تھے، آپ مستقبل کیا دیکھ رہے ہیں زرداری صاحب کا؟ یہ ابھی الیکشنز تو قریب ہیں. آپ کہہ رہی ہیں کہ آپ کہہ رہی ہیں کیا جائے گا. میں جو ڈیموکریسی پہ لعنت بھیجتا ہوں، اسے ڈائن کہتا ہوں، اسے جعلی کہتا ہوں، اسے مصنوعی کہتا ہوں. اور میں آپ کے الیکشن کے انگوٹھے کے اوپر کالک ملنی، دراصل آپ کے منہ پہ کالک ملی جاتی ہے. آپ بیلٹ باکس کو، پولنگ بوتھ کو، ایک خاص دن کو، ایک خاص ڈرل اور ایکسرسائز کو آپ جمہوریت سمجھتے ہو. تو بھائی میں نہیں سمجھتا، مجھے پہچان ہے، میں جانتا ہوں یہ زہر کی بوتل ہے، اس کے اوپر آب زمزم کا لیبل لگا ہوا ہے. تو پھر تبدیلی کیسے آئے گی؟ یہ اسمبلیاں اسی طرح استعمال ہوتی نہیں. اسمبلیاں دیکھیں پریکٹیکلی ہیں کیا، مجھے بتائیں. نون لیگ کے کسی بندے کی خواب میں بھی جرت ہو سکتی ہے کہ وہ میاں نواز شریف کے سامنے کھڑا ہو کے پولائٹلی بھی کوئی اختلاف کر سکے؟ یہی حال پیپلز پارٹی کا ہے. یہ روبوٹس ہیں بچارے، یہ کٹ پتلی ہیں، یہ 3-4-5 گھرانوں کی آگے آگے کٹ پتلیاں ہیں. یہ اس سے زیادہ کچھ نہیں ہے. رہ گیا جو ووٹ والی بات ہے کہ بات سنیں، میں کھل کے کہہ رہا ہوں، میں کھل کے سپورٹ کر رہا ہوں. ڈھکی ہوئی تو بات ہے کوئی نہیں. پی ٹی آئی کو اس کے لیے میرے پاس آرگیومنٹ ہے. جو بھی ہیں جیسے بھی ہیں،
ان گھروں سے آپ بار بار ان کے ہاتھوں برباد ہو چکے ہیں, ڈسے جا چکے ہیں. سو ایک بار موقع دو, ورنہ اس سے بھی بری طرح دھتکار دینا ختم. میری تو اپیل ہی اور ہے. میں تو کوئی کسی کے رومانس میں مبتلا نہیں ہوں, لیکن آپ ایک اپیل کر رہے ہیں, آپ تبدیلی کا جو اشارہ دیکھ رہے ہیں. نہیں سنیں, پی ٹی آئی یس بالکل, لیکن اگر میرے حلقے کا کینڈیڈیٹ تو لعنت ہے مجھ پہ, میرے پیدا ہونے پہ لعنت ہے. اگر مجھے وہ سب سٹینڈرڈ لگے اور میں پی ٹی آئی کو بھی ووٹ دوں, میں دوں گا ہی نہیں. اچھا, پھر آپ ووٹ نہیں دیں گے. چلیں, لوگوں کو تو ایجوکیٹ کریں گے نا آپ جیسے دانشور, اگر ایجوکیٹ کریں گے. اگر نہیں, ایک سیکنڈ, نون لیگ کو بھی اگر میں مثلاً اگر میں نون لیگ کو بھی سپورٹ کر رہا ہوتا, پیپلز پارٹی کو کر رہا, میں دیکھو بات سنو بھائی, پارٹی ہے, مجھے تمہارا اوور آل سارا تم رپورٹ دینی ہے سپریم کورٹ میں, پھر فیصلہ آ سکتا ہے. دیکھنے لارجر بینچ بنتا ہے, یہی 5 ججز فیصلہ دیتے ہیں. لیکن آپ کیا دیکھ رہے ہیں, عمران خان کو الیکشن کمیشن نے جو نوٹس بھیج دیا 10 تاریخ کی, انہوں نے بھی ان کو تاریخ دے دی, اور چیف الیکشن کمشنر کہہ رہے ہیں 10 کو ہم فیصلہ سنا دیں گے. آپ کیا دیکھ رہے ہیں, جے آئی ٹی کی رپورٹ سے پہلے, عدالت کے فیصلے سے پہلے, کوئی الیکشن کمیشن سے عمران خان کی نااہلی کا فیصلہ آ سکتا ہے؟ ایسی پاسبلٹیز بن رہی ہیں اس وقت؟ دیکھیں آسما, میرا تو یہ ایشو نہیں ہے. بڑا خوبصورت ایک دلچسپ اتفاق ہوا. میں نے اپنے پروگرام میں میرے مطابق میں نے کہا کہ ہو جائے نااہل تو ٹھیک ہے, کیا فرق پڑتا ہے بھائی, وزارت عظمیٰ تو کوئی منصب نہیں ہے. منصب بندوں کے وقت جہاں شوکت عزیز بیٹھا رہ گیا, جہاں اور چمپو چماٹ کئی بیٹھے رہ گئے, بھٹو جیسا بندہ ہو تو بندہ کہتا ہے یار یہ کوئی عالی شان کام ہے. تو جہاں یہ پوچھنے والے کہ منیر نیازی کون ہے, وہ اگر وزیر اعظم وزارت کیا, اچھا میں نے کہا کوئی نہیں, ڈانگ پکڑ کے بنی گالا بیٹھ جائے. یہ میں نے اتوار کو کہا کہ اچھا, اگلے دن عمران نے یہ کہا, اور سبحان اللہ, مجھے اس لیے پسند ہے, اس نے کہا کہ ان لوگوں سے, ان مافیا سے پاکستان کی جان چھڑانے کی میری نااہلی بہت کم معمولی قیمت ہوگی. تو میرا تو ایشو نہیں, میں نے تو کبھی سوچا بھی نہیں. الیکشن کمیشن ہے, کیا ہے, کرے جو کرنا ہے, کر دینا ہے. بہت زیادہ خطرناک اور لیتھل ہو جائے گا. اور میں تو سچی پوچھیں, اگر کوئی اور نہ سن رہا ہو, میں تو چاہتا ہوں یہ اسے کریں نہ ہے. اچھا, پھر دیکھیں تماشا کیا لگتا ہے, پھر میدان پھر اس کا فوکس ہوگا جو بھی ظاہر ہے وہ پارٹی کے رہنما کے, وہ آیت اللہ خمینی, لوگ آیت اللہ خمینی کو پتہ بھی نہیں تھا اس کا وزیر اعظم کون ہے, اس کا صدر کون ہے, یاد ہے آپ کو؟ ٹھیک, صحیح. دماغ پہ زور دینا پڑے گا آپ جیسی خاتون کو بھی. آیت اللہ خمینی, اچھا یہ بنی گالا میں بیٹھا ہو, ریموٹ پہ چھتر ہو, اور پرائم منسٹر اور جو کوئی بھی آگا پیچھا کوئی ہوتا ہے, اس کو یہ بیٹھ کے مانیٹر کر رہا ہو, ان کو ٹاسک دے رہا ہو, ٹائم لائن دے رہا ہو, ٹارگٹس دے را ہو, اور وہ اچیو کر رہے ہوں, سبحان اللہ. It does not mean anything. یہ چمپوں چماٹوں کے لیے ہے, نہل نہ ہو جائیں. لیکن آپ کہہ رہے ہیں, صحیح کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے ناکن چنے چبوا دیے عمران خان نے حکمران خاندان کو. سر, یہ ہمارے یہاں بڑی بڑی ٹریجڈیز ہوتی ہیں. سبحان اللہ. آپ ہمیشہ کہتے ہیں کہ ہمارے ہاں ہمارے لوگوں کا حافظہ بڑا کمزور ہے. ریسنٹلی سر ایک واقعہ ہوا بہاولپور میں, جو 200 سے زائد افراد زندہ جل کر مر گئے, آئل ٹینکر جیسے وہاں پہ حادثہ آیا, ایک پیٹرول کی بوٹل کے لیے لوگ جھوک در جھوک وہاں پہ آئے, اور اس کے بعد جیسے لقمہ اجل بن گئے. ہماری یاداشت آپ صحیح کہتے ہیں بڑی کمزور ہے. کیا یہ حکومتی نااہلیاں ہیں؟ اپنے پروٹوکول کے لیے تو بڑی بڑی گاڑیاں بھی ہوتی ہیں, پبلک کے لیے کوئی برن سینٹر نہیں ہوتا, ریسکیو کے لیے کوئی گاڑی نہیں ہوتی, فائر بریگیڈ کی کوئی گاڑی موقع پہ نہیں پہنچتی, تو عوام کو کس کے حال پر رحم و کرم پر چھوڑا گیا اس وقت؟
یہ جتنی آپ نے فرد جرم تیار کی ہے، معاف کرنا، لائک اے ڈاٹر ٹو می، یہ بے بنیاد ہے. پاکستان میں اوائل قائد اعظم محمد علی جناح، ان کو چھوڑ کے کوئی ایک آدھ شاید کوئی نیک آدمی ہو تو اللہ مجھے معاف کر دے، باقی جو بندہ اقتدار میں رہا ہے نا، ان کو قبروں سے نکال لینا چاہیے. جیسے بنو امیہ کی قبریں بنو عباس نے، ان کو قبروں سے نکال کے ان کے ڈھانچوں کے اندر سے گولیاں گزار کے ان کے جو وارث ہیں ان سے گولیوں کا بل لینا چاہیے. اور 70 سال میں تم انسان نہیں بنا سکے، میں نے ووٹ نہیں لینا. یہ انسان تھے، یہ انسانی حرکت تھی جو ایک ایک لیڈر کے لیے تم نے ان کو سب مین اور مینیملز. مینیمل کیا ہوتا ہے؟ مین کا اور اینیمل کا ایک کمبینیشن. سب مین جانور سے 1-2 زینے اوپر اور انسان ہونے سے 2-3 زینے نیچے. یہ کیسے بنایا گیا ہے؟ 70 سال تم نے ان کی تذلیل کی، توہین کی، پیٹ بھر کے کھانا نہیں دیا، ان کو روندا، ان کو کچلا، ان کو مسلا. کبھی شکلیں تو دیکھے ان کی. یہ آپ کو کہ یہ غیور باشعور آپ کو کوئی بات کو سمجھ میں آتی ہے آپ کو؟ کس نے کیا؟ یہ باقی سارا کچھ ثانوی ہے. آپ یہ حرکت کرتی، میں یہ حرکت کرتا؟ بالکل بھی نہیں. انہوں نے کیوں کی؟ آپ نے ان کو انوائرمنٹ ہی نہیں دیا، آپ نے ان کو تعلیم نہیں دی، آپ نے ان کو جسے کہتے ہیں اپنا اس کو بلڈ کرنا، اپنا یہ جو اپنے لوگوں کو ان کی نشو و نما. میں اتنی نفرت اور حقارت سے میں 1.5 سال تو اکیلا ہی بھونکتا رہا کہ یہ میٹرو شٹرو لانتی یہ کام نہیں ہے. اپنا ہیومن مٹیریل اس کو اپ گریڈ کرو، اس کو اٹھاؤ. لیکن نہیں، یہ ان کے اپنے چونکہ دھندے اور ہیں. انسانوں کی انسان سازی، لیٹ می ریپیٹ دس ورڈ. 70 سال ہو گئے انہوں نے انسان سازی کیسی کی جو آپ کو وہاں نظر آئی. اس سے پہلے یہ وارداتیں لوگ ایک دفعہ ایک رکشہ ڈرائیور کو میں نے روک لیا، وہ ون بہ توڑ کے تو میں رائٹ ان دا مڈل آف دا روڈ آئی اسٹاپ مائی وہیکل اینڈ میں نے کہا تجھے بے شرم، تجھے حیا نہیں؟ پیچھے بچے کافی بیٹھے تھے، میں اسکول سے آ رہا تھا، یہ پتہ نہیں کیا. تو میں نے کہا تجھے غیرت کوئی نہیں، تو ون وے. تو اس کا جواب سن کے نا میں ذلیل ہی ہو گیا. اس نے کہا جی غریب آدمی ہوں، میرا 1.5 لیٹر پیٹرول بچ جائے گا. اور تم نے انسانوں کو کہاں پہنچا دیا. بالکل ان کو تو انہی جرائم میں وہ سزائیں ملنی چاہیے، لیکن کیا کریں. بالکل ایجوکیشن نہیں ہے نا لوگوں کو. وہ سراج الحق نے ایک ڈھنگ کی بات کی کہ ان کے سینوں یہ لوہے کے کام کرتے کرتے ان کے دل پتھرا گئے ہیں، ان کے دل لوہے کے ہو گئے. ادروائز مجھے مرنے والوں سے ان معنوں میں، خاص معنوں میں مجھے کوئی ہمدردی نہیں. ظاہری بات ہے لوگوں کو ایجوکیٹ نہیں کیا گیا، لوگوں کو بتایا نہیں گیا. اگر میں مینار پاکستان پہ چڑھ کے میں چھلانگ ماروں تو آپ کو میرے ساتھ دکھ شاید ممکن ہو کہ یار چلو، لیکن کیا ہمدردی میں نے خود کیا ہے. اچھا پھر پیچھے تھوڑا جانا چاہیے جو میں نے پہلے عرض کی کہ 70 سال میں دس از واٹ یو ہیو پروڈیوسڈ. سٹنٹڈ گروتھ والے بچے، نشو و نما سے محروم بچے، اسکولوں سے محروم بچے، کتابوں سے محروم بچے، دواؤں سے محروم مریض، انصاف سے محروم سائل. خدا کا خوف کرو. ظاہر بات آپ لوگوں کو ایجوکیٹ نہیں کریں گے، ضروریات تک نہیں سر دیں گے تو لوگ ایسے ہی رہیں گے، ایسے ہی فرسٹریٹڈ رہیں گے. ایک پیٹرول لیٹر کی اور ایک بات میں آپ کے پروگرام میں پہلی بار ایک بات کر رہا ہوں. جی جی ایک بات میں پہلی بار، اللہ سے زندگی دے، آپ یو مچ ینگر، ہم تو ہو نہ ہو 25 سال کے بعد، 20 سے 25 سال کے اندر اگر یہ سب کچھ ڈیمولش نہ کرنا پڑا تو میری قبر پہ آ کے نا لعنت بھیجنا. اللہ آپ کو زندگی دے صاحب، بہت ساری اللہ آپ کو زندگی دے. نہیں آنیسٹلی میں 25 سال بعد کی بات کر رہا ہوں. آئی نو مائی ایج کہ میں کتنا اور ہونا ہے. یہ سارا ڈھونگ، سارا تماشا تربیلا میں واردات چل رہی ہے. یہ صرف بتیاں چلا کے دکھانا چاہ رہے ہیں. جہاں جہاں پروجیکٹس پہ کام ہو رہا ہے وہاں کام کی آڑ میں واردات ہو رہی ہے. فیتے کاٹ رہے ہیں صرف. جائے تو صحیح، فیتے کاٹنا وہاں بھی. تربیلا بھی آپ دیکھیں کتنا بڑا ڈبیکل، کیا سکینڈل آئے گا. بالکل سننے سے تعلق. صحیح.
होगा उसका। सर तो ये जितने मेट्रो मूट्रो ये उठाए पे, ये ऑरेंज वगैरह, ये डिमोलिश करने पड़ेंगे। इनमें से भी अब बहुत देखते कुछ जाना होता निकलेगा। क्या है। बहुत बहुत शुक्रिया सर, मेरे पास वक्त की कमी है। बहुत बहुत शुक्रिया। बड़ा दबंग तज्जिया दिया हसन निसार साहब ने, और वो ये कह रहे थे कि कुछ अरसे बाद 25 साल की वो बात करें कि सब कुछ डिमोलिश करना पड़ेगा, लेकिन एक अहम बात वो ये करें, पाकिस्तान के अवाम को एजुकेट करना होगा, उनको तहफ़्फ़ुज़ देना होगा, उनको बुनियादी ज़रूरियात देनी होंगी जो कि 70 साल में हमारे हुक्मरान उनको नहीं दे सके, और इसी तरह के अवाम प्रोड्यूस किए जा रहे हैं। इसके लिए वो ये कह रहे हैं कि तब्दीली की, बड़ी तब्दीली की ज़रूरत है। इसके साथ ही आपसे इजाज़त चाहेंगे। ट्विटर पे आसमा एस चौधरी पे फॉलो कर सकते हैं। फीडबैक का इंतज़ार रहेगा। इजाज़त दीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।